कराची में लोड शेडिंग और ओवर बिलिंग से शहरियों की जिंदगी अजीरन। शहर में 8 से 12 घंटे तक बिजली की बंदिश मामूल बन गई। डालमिया, गुलशन जमाल, लसबेला, गुलबहार, लियाकत आबाद, गुरु मंदिर, नाजिमाबाद में हर 2 घंटे बाद बिजली बंद। उधर हैदराबाद में भी 12 से 14 घंटे तक बिजली की गैर एलानिया बंदिश से शहरी परेशान। पीटीआई रुकने सिंध असेंबली राजा अजहर का गैर एलानिया लोड शेडिंग के खिलाफ पीर से धरना देने का ऐलान। कराची में बिजली के बंदिश के बायस पानी का बहरान भी शदीद हो गया। लांढी, कोरंगी, मलीर, शाह फैसल कॉलोनी और गुलिस्तान जौहर में पानी की किल्लत पैदा हो गई। गुलशन इकबाल, नाजिमाबाद, खारादर और मंजूर कॉलोनी में भी पानी नायाब हो गया। न्यू कराची और रंगी टाउन में भी शहरी पानी को तरस गए। लाहौर में लोड शेडिंग का जिन बेकाबू, शहरी इलाकों में बिजली घंटों बंद रहने लगी। समनाबाद, गुलशन रावी, मुगलपुरा, जोड़े पुल, ताजबाग, बाटापुर, मिस्ट्री शाह, चाना स्कीम समेत बेशतर इलाकों में बिजली की आंख मचोली। मुल्तान समेत दीगर शहरों में भी बिजली की लोड शेडिंग पर शहरी बिलबिला उठे। उधर पेशावर में भी गैर एलानिया और तवील लोड शेडिंग से अवाम परेशान। हुकूमत से सिस्टम बेहतर करने का मुतालबा। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की स्मार्ट लॉकडाउन की हिकमत अमली आज पूरी दुनिया इख्तियार कर रही है। वज़ीर इत्तला शिबली फराज की मीडिया से गुफ्तगू। मज़ीद बोले कि हालात काबू में हैं लेकिन अभी खतरा टला नहीं। हमें बहैसियत कौम आगे भी एहतियात से काम करना है। गुज़श्ता हुकूमतों ने हेल्थ सेक्टर की तरफ तवज्जो नहीं दी। कोरोना के खिलाफ पाकिस्तानी कौम के अज़्म हिम्मत के 100 दिन। इंसदादे कोरोना जंग में कौम के मसीहाओं और नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर को सलाम। फ्रंट लाइन पर मौजूद सिक्योरिटी फोर्सेज, पुलिस, इमदादी इदारों और सहाफ़ियों को खिराज तहसीन। सरबरा NCOC असद उमर ने कहा कि सूरत हाल बेहतर हो रही है। अवाम बेहतियाती करेंगे तो उसकी सज़ा हमें ही मिलेगी। CDA ने इस्लामाबाद में मंदिर की तामीर रोक दी। हुकूमत का इस्लामी नजरियाती काउंसिल से मुशावरत करने का फैसला। उधर इस्लामाबाद के सैदपुर विलेज में मौजूद 200 साल पुराना हिंदू मंदिर, सिखों का गुरुद्वारा और एक मस्जिद मजहबी हम आहंगी का आगाज। रिहायशियों का नए मंदिर के बजाय पुरानी इबादतगाहों की हालत में बेहतरी लाने का मुतालबा। इस्लामाबाद और रावलपिंडी में मूसलाधार बारिश से मौसम खुशगवार हो गया। लाहौर समेत पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में मानसून हवाएं चल पड़ी। कल से बादल बरसने की पेशगोई। दौरा इंग्लैंड के लिए कौमी स्क्वाड में शामिल बाकी 3 खिलाड़ियों का चौथा कोरोना टेस्ट। इमरान खान, हैदर अली और काशिफ भट्टी के पहले 2 टेस्ट मुस्बत और तीसरा मनफी आया था। फास्ट बॉलर हारिस राउफ तीसरा टेस्ट भी मुस्बत आने पर मजीद कुछ अरसा करंटीना में रहेंगे। स्पेनिश फुटबॉल लीग में एक्शन से भरपूर मुकाबले। टीमों की टाइटल पर कब्जा जमाने की भरपूर कोशिश। एटलेटिको मैड्रिड ने मायोर्का को 3-0 से शिकस्त दे दी। फाते टीम की जानिब से अल्वारो मोराता ने 2 गोल स्कोर किए। मुमताज लोक गुलकार अली बख्श और अलन फकीर को मदाहों से बिछड़े 20 बरस बीत गए। अलन फकीर ने सूफियाना कलाम और पॉप म्यूजिक को अनोखे रूप में पेश करके एक नई जौहरत की बुनियाद रखी। बेशतर कलाम सिंधी में पढ़े लेकिन उर्दू नगमे उनकी मुल्क गिर शोहरत का बाइस बने। आवाज का सहर आज भी बरकरार है। स्टाफ का और सारे वो लोग जिन्होंने मिलकर एक टीम वर्क के जरिए इस खतरनाक वबा का सामना किया और अवाम की खिदमत में पेश रहे। जैसा कि आप जानते हैं कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने पहले दिन से ही एक मौक़िफ़ अपनाया था जो कि
اس ملک کی زمینی حقائق کو سامنے رکھتے ہوئے ایک ایسی حکمت عملی ترتیب دی. یہ وہ حکمت عملی ہے جس نے جو اس کی وبا کے شروع میں پرائم منسٹر عمران خان نے دی تھی، آج ساری دنیا اس کو فالو کر رہی تھی، اور وہ تھا سمارٹ لاک ڈاؤن کا. سمارٹ لاک ڈاؤن کی جو حکمت عملی تھی اس کے نتائج آلریڈی سامنے آ رہے ہیں، چاہے وہ ملک کی سطح پر ہو یا اسلام آباد کی سطح پر. جس طرح ہم نے دیکھا کہ جو ریٹس ہیں وہ نیچے گر رہے ہیں. 113 تھے کل یہاں پہ اسلام آباد میں، جو کہ ایک مہینہ پہلے جون 1 کو کچھ 771 کے قریب تھے. یہ کیسے ہوا؟ یہ اس حکمت عملی کا جو پرائم منسٹر عمران خان نے اپنائی، جس میں کہ ہمیں ایک بیلنس پیدا کرنا تھا بھوک میں، اور لوگوں کو بھوک سے بچانے. وہ لوگ خاص طور پہ جو کہ ہمارا معاشی طور پہ کمزور طبقہ ہے، وہ طبقہ جو کہ دن کی کمائی سے اپنے گھر والوں کے لیے کھانے کا بندوبست کرتا ہے. اور اس موذی وبا سے بچنے کے لیے بھی جو SOPs بنائے گئے، جس میں کہ میں عوام کا بھی شکر گزار ہوں، گو کہ اتنی نہیں ہوئی اس کی فالو اپ، اس کی ان SOPs پہ اس طرح عمل نہیں کیا گیا جس طرح ہونا چاہیے تھا. لیکن باوجود اس کے عوام نے کافی حد تک ان تدابیر کو اپنایا، جس کی وجہ سے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے اس موذی مرض کو کافی حد تک اس پہ کنٹرول حاصل کر لیا ہے. لیکن اس کا یہ ہرگز مطلب نہیں کہ اب ہم دوسری طرف ہیں. ابھی بھی خطرات اتنے ہی ہیں، کافی خطرات ہیں. اس لیے جو SOPs کا فالو اپ کرنا، ان پہ مکمل طریقے سے عمل کرنا، یہ میرا خیال ہے کہ ہمارا ایک قومی فریضہ بنتا ہے. اس سلسلے میں حکومت نے جہاں پہ اور جتنی بھی عوام کو سہولتیں دینے کی کوشش کی، اس میں ایک NCOC ادارہ جو کہ بنایا گیا، جس میں کہ ہماری ملک کے ڈاکٹرز کے اسپیشلسٹ، آرم فورسز کے لوگ، ہمارے پولیٹیشنز، فیڈرل منسٹرز، چیف منسٹرز، بیوروکریسی، ان سب پہ ان ایکسپرٹ سے مشتمل پورا ہر روز آج 100 دن مکمل ہو گئے ہیں. جس کامیابی کے ساتھ، جس محنت کے ساتھ اور جس ایفیکٹونیس کے ساتھ اس ادارے نے اس پوری وبا کو ہینڈل کیا، وہ مبارکباد کے مستحق ہیں. میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ جہاں پہ اس موذی مرض سے نبردآزما ہونے کا تعلق ہے، اس کے ساتھ ساتھ ہی ہماری حکومت نے اپنے احساس پروگرام کے ذریعے جس طرح ان غریب لوگوں کے ڈور سٹیپ تک پیسے پہنچائے اور ان کو جو یہ سخت کھڑی ہے اس میں سے نکلنے کے لیے ایک کوشش کی، جس کی کہ ساری دنیا میں پذیرائی ہو رہی ہے، جس شفافیت کے ساتھ اور جس میرٹ کی بیس پہ یہ پیسے ڈسٹریبیوٹ کیے گئے، جو کہ 150 ارب کے قریب اب پہنچ چکے ہیں اور 1.5 کروڑ خاندانوں تک یہ پہنچ چکے ہیں. حکومت یہ سمجھتی ہے کہ اس کا پہلا فرض یہ ہے کہ عوام کا تحفظ کرنا، اور ساتھ ہی ساتھ میں ان کے روزگار میں بھی کوئی ایسی آبسٹرکشن نہ آنا جس کی وجہ سے وہ ایک چیز سے بچیں تو دوسرے کا شکار ہو جائیں. تو یہ متوازن پالیسی انتہائی کامیاب رہی ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ہم وقت گزرتا جائے گا ہم پوری طرح اس کے لیے تیار ہیں. حکومت نے شروع میں ہی جو میڈیکل ایکوپمنٹ تھا، جو کہ چونکہ اس وبا سے پوری دنیا کوئی بھی نہیں تیار تھا، ہمارے ملک میں باوجود اس کے کہ ہمارا جو ہیلتھ سیکٹر ہے وہ کافی کمزور ہے، اس کا انفراسٹرکچر، اس کو جو گزشتہ حکومتیں آئی ہیں انہوں نے اس طرف توجہ نہیں دی. تو جب یہ اس وبا کا آغاز ہوا تو اس وقت ہمارے پاس صرف 2 لیبارٹریز تھیں،
اب اللہ تعالیٰ کے فضل سے حکومت نے پوری کوششیں کر کے NOC نے اپنی طرف سے پوری کوشش کر کے اب ہماری